खर्चा शाह महमूद कुरैशी का कहना है कि पाकिस्तान को तन्हा करने का मोदी का ख्वाब कभी पूरा नहीं होगा। दुनिया जानती है पाकिस्तान को पुलवामा वाक़े से कोई फायदा नहीं हुआ। पाकिस्तान हमले की मजम्मत करता है, तशद्दुद के हक में कल थे न आज है। भारत के पास सबूत हैं तो पेश करे, ताउन करेंगे। इल्जाम तराशियों से न पहले कुछ हासिल हुआ न आज होगा। भारत सियासत से बालातर होकर सोचे, इंतखाबात आते जाते रहते हैं। खित्ते में हमको तरजीह देनी चाहिए, म्यूनिख में मीडिया से गुफ्तगू। साबिक वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं दहशतगर्दों की हिमायत के भारतीय इल्ज़ाम झूठे हैं। आलमी बरादरी कश्मीर में भारतीय मज़ालिम बंद करवाए। कश्मीरियों की आज़ादी के लिए जदोजहद को दहशतगर्दी से मंसूब करने की कोशिश की जा रही है। PTI हुकूमत मुल्क को पीछे की तरफ ले गई। साबिक वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी का ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में खिताब। पाकिस्तानी हाई कमिश्नर की भारतीय दफ्तर खारजा में बिला वजह तलबी, बगैर सबूत इल्जाम लगाकर पुलवामा हमले पर एहतजाज किया। भारत ने सफीर भी वापस बुला लिया। दफ्तर खारजा ने भारतीय इल्जामात मुस्तरद कर दिए। कायम मकाम भारतीय हाई कमिश्नर की दफ्तर खारजा तलबी, बिला वजह इल्जाम लगाने पर एहतजाज। भारतीय जासूस कुलभूषण यादव केस आलमी अदालत इंसाफ 18 फरवरी को समाअत करेगी। दलाइल के लिए पाकिस्तानी टीम हेग पहुंच गई। फैसला 3 से 4 रोज में आ सकता है। अपील का हक किसी को नहीं। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान कल पाकिस्तान आएंगे। शाही मेहमान की आमद पर खुसूसी तैयारियां, अहम शाहराहों पर खैर मकदमी बैनर्स और पोस्टर सज गए। सऊदी वली अहद को पाकिस्तान का सबसे बड़ा सिविल अवार्ड दिया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म, आर्मी चीफ, चेयरमैन सेनेट और दीगर रहनुमाओं से मुलाकात करेंगे। रेड जोन में आम शहरियों का दाखिला बंद। कल मेट्रो बस सर्विस भी बंद रहेगी। डबल सवारी पर पाबंदी। 2 दिन के लिए खुसूसी ट्रैफिक और सिक्योरिटी प्लान जारी। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ नैब केसेस में रिहाई के बाद इस्लामाबाद से लाहौर पहुंच गए। एयरपोर्ट पर कारकुनों की बड़ी तादाद ने इस्तकबाल किया। आज जिना अस्पताल में मियां नवाज शरीफ की इयादत करेंगे। एक माह से मियां नवाज शरीफ की सेहत के साथ खिलवाड़, बार बार जेल, बार बार अस्पताल। साबिक वज़ीर-ए-आज़म जेल से एक बार फिर जिना अस्पताल मुंतकिल। दिल के मरीज को गायनी प्रोफेसर के कमरे में दाखिल कर लिया गया। कमरे में गर्म पानी की भी सहूलत मुयस्सर नहीं। एक बार फिर हुकूमती संजीदगी और रवैये पर सवालात उठने लगे। पैरागॉन हाउसिंग स्कैंडल में गिरफ्तार ख्वाजा बरादरान का जुडिशल रिमांड खत्म। ख्वाजा साद रफीक और सलमान रफीक को आज एहतसाब अदालत लाहौर में पेश किया जाएगा। अदालत के बाहर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम। मुल्क की इक्तिसादी तरक्की टांगे की स्पीड पर, महंगाई जहाज पर सवार। 6 माह में ही 5 साल का सफर तय कर लिया। महंगाई की शरह 5 साल की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। 2013 के बाद पहली बार शरह 9% से ऊपर हो गई। हुकूमती इदारे ने कच्चा छट्टा खोल कर रख दिया। हुकूमत का गैस बिल पर भी आवाम को धोखा। 2 कमरों के मकीनों को 27,400 रुपए का बिल भेज दिया। मीटर रेंट पर भी GST लगा दिया गया। 24 न्यूज हुकूमती होशियारी सामने ले आया। रावलपिंडी के शहरी सर पकड़ कर बैठ गए। महंगी बिजली के झटके लगाने की भी तैयारी। फी यूनिट ₹1.93 तक इजाफे का इम्कान। सारिफीन पर 10 अरब रुपए का इजाफी बोझ पड़ेगा। CTT का एक और भांडा फूट गया। बच्चे हैं तो क्या हुआ, फिर भी गोलियां बरसाओ। वायरलेस पैगामात ने CTT ऑफिसर्स के सफाकियत पर महर लगा दी। सीनियर सिविल जज शकील गुराया जुडिशल इंक्वायरी ऑफिसर मुकर्रर। जायदाद कैसे खरीदी, पैसे कहां से आए, अब सब बताना होगा। बरतानिया में मुकीम पाकिस्तानियों से जायदाद और बैंक बैलेंस की मालूमात तलब। बरतानवी टैक्स डिपार्टमेंट मालूमात का पाकिस्तानी हुक्काम से तबादला करेगा।
اب گھر بیٹھے سفارتکاری کے ماہر بنیے، وہ بھی بالکل مفت۔ برطانیہ میں آن لائن ڈپلومیسی فری کورس کا آغاز ہو گیا۔ پاکستان سمیت دنیا بھر کے افراد مستفید ہو سکیں گے۔ پاکستان میں تعینات برطانوی ہائی کمشنر تھامس ڈریو کہتے ہیں یہ اپنی نوعیت کا پہلا کورس ہے۔ امریکی صدر ٹرمپ کا میکسیکو کے ساتھ سرحد پر دیوار کی تعمیر کے لیے ایمرجنسی کا اعلان۔ بارڈر بل پر دستخط کر دیے، کانگریس کو بائی پاس کرتے ہوئے دیوار کی تعمیر کے لیے فنڈز ریلیز کریں گے۔ ایمرجنسی کے خلاف پہلا مقدمہ دائر۔ امریکی صدر نے نوبیل انعام لینے کی خواہش کا اظہار کر دیا۔ کہتے ہیں اوباما سے زیادہ نوبیل انعام کا حقدار میں ہوں، انہیں تو پتہ ہی نہیں تھا اعزاز کیوں دیا جا رہا ہے۔ ممکن ہے مجھے نوبیل امن انعام کبھی نہ ملے، مگر کوئی بات نہیں، کوریا خطے میں امن قائم کر دیا۔ کم جونگ ان میری اور میں ان کی قدر کرتا ہوں۔ جاپان کے اوپر سے گزرنے والے میزائل تھم گئے۔ امریکی شہر شکاگو میں ایک شخص کی فیکٹری میں گھس کر فائرنگ، 5 افراد ہلاک، 5 پولیس اہلکار زخمی۔ پولیس کی فائرنگ سے حملہ آور مارا گیا۔ سیاہی پھینکنے کا کلچر البانیہ بھی پہنچ گیا۔ البانیہ کے پارلیمنٹ میں اپوزیشن رکن نے وزیر اعظم ایری راما پر سیاہی پھینک دی۔ وزیر اعظم کرسی پر بیٹھے رہے، کوئی رد عمل نہیں دیا۔ اپوزیشن رکن کو 10 دن کے لیے معطل کر دیا گیا۔ صارفین کے نجی قواعد کے قانون کی خلاف ورزی، فیس بک کو $1 ارب کا جرمانہ ہو گیا۔ بنگلہ دیش کے شہر ٹونگی میں تبلیغی اجتماع، لاکھوں افراد کی شرکت۔ خیبر پختونخوا میں کل سے شدید بارشوں کی پیش گوئی، بارشوں کا سلسلہ جمعہ تک جاری رہے گا۔ مالاکنڈ اور ہزارہ میں بدھ اور جمعرات کو بارشیں ہوں گی، تمام اضلاع کی انتظامیہ کو الرٹ رہنے کی ہدایت۔ ایک شخص نے کارخانے میں گھس کر فائرنگ کر دی، 5 افراد ہلاک اور 5 پولیس اہلکار زخمی ہو گئے ہیں۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق پولیس کی فائرنگ سے حملہ آور بھی مارا گیا۔ ملزم کی شناخت 45 سالہ گرے مارٹن کے نام سے کر لی گئی ہے۔ آپ کو خبر دے رہے ہیں کہ امریکی شہر شکاگو کا یہ واقعہ ہے، جہاں پر ایک شخص نے کارخانے میں گھس کر فائرنگ کی اور اس فائرنگ کے نتیجے میں 5 افراد ہلاک اور 5 پولیس اہلکار زخمی ہو گئے، جبکہ میڈیا رپورٹس کے مطابق پولیس کی فائرنگ سے حملہ آور مارا گیا ہے اور اس ملزم کی شناخت 45 سالہ گرے مارٹن کے نام سے ہوئی ہے۔ آگے بڑھیں گے، آپ کو بتائیں گے کراچی کی 12 سالہ رادیہ عامر کو ناسا میں انٹرنشپ پروگرام کے لیے منتخب کر لیا گیا۔ رادیہ کہتی ہیں ناسا جا کر پاکستانی پرچم لہراؤں گی۔ علی رضا کی رپورٹ دیکھیے۔ پاکستان کے لیے اعزاز، کراچی کی نوجوان طالبہ رادیہ عامر ناسا میں انٹرنشپ کے لیے منتخب ہو گئیں۔ رادیہ عامر امریکی خلائی ادارے ناسا کے لیے 16 فروری کو پرواز بھریں گی۔ رادیہ عامر کا کہنا ہے کہ وہ علم فلکیات سے گہری دلچسپی رکھتی ہیں اور بہت خوشی محسوس کر رہی ہیں کہ انہیں ناسا جانے کا موقع ملا۔ بہت ایکسائٹڈ محسوس کر رہی ہوں اور میں بہت گریٹفل ہوں کہ مجھے ایسی اپرچونٹی ملی ہے اور مجھے اسپیس بہت پسند ہے، تو میں بہت ہیپی ہوں کہ میں ایسی جگہ جا سکتی ہوں، کیونکہ بہت کم لوگ ایسی چیزیں کرتے ہیں، تو مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے کہ میں ایسی کوئی چیز کر رہی ہوں۔ رادیہ عامر کو 1 ہفتے کی انٹرنشپ کے دوران خلا میں زندہ رہنے اور چہل قدمی کرنے کی تربیت دی جائے گی۔ کیمرامین جانزیب علی کے ہمراہ علی رضا، 24 نیوز، کراچی۔ ادھر فیس بک کی دوستی شادی میں بدل گئی۔ ہنگری کی گوری لڑکی پنجابی منڈے سے شادی رچا ساہیوال پہنچ گئی۔ ثبوت ایمیا نے اسلام قبول کر کے شاہد سے نکاح کر لیا۔ دونوں کی دوستی کا آغاز 1 سال پہلے فیس بک پر ہوا، جو شادی میں بدل گیا۔ ثبوت ایمیا کا اسلامی نام عائشہ رکھا گیا ہے۔ تو آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں کہ یہ فیس بک کی دوستی شادی میں بدل چکی ہے اور ہنگری کی گوری لڑکی ہے جس نے پنجابی منڈے سے شادی رچانے کے لیے یہ ساہیوال پہنچ گئی۔